अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सिर्फ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। प्यारे दोस्तों, ऐसे ही सच्चे और दिलचस्प वाक़यात सुनने के लिए हमारे चैनल इफ़रा वॉइस को सब्सक्राइब करें। प्यारे दोस्तों, जन्नत की सरदार हजरत बीबी फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को रोजा रखने में कितनी मुश्किलात का सामना करना पड़ा, ये सुनकर आपकी भी आंखों में आंसू आ जाएंगे। लिहाजा आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, मदीना में रमजान की खुशियां फैल रही थी, चारों ओर सहरी की तैयारियां हो रही थी, लेकिन हजरत बीबी फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का घर शांत और निश्चल था। हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा पूरी रात इबादत करने के बाद रोजा रखने के लिए सहरी खाने आगे बढ़ी, लेकिन देखा कि घर में एक बूंद पानी के अलावा कुछ भी खाने को नहीं था। उन्होंने थोड़ा पानी पिया और अल्लाह से दुआ करते हुए कहा, ऐ अल्लाह, मैं यह रोजा तेरी ही रजामंदी के लिए रख रही हूँ। अगर तू हमें तंगी भी देता है तो वो भी तेरी रहमत है। जैसे ही यह दुआ खत्म हुई, मस्जिद नबी से फजर की अजान की आवाज गूंजने लगी, जो मानो पूरे मदीना को इबादत के लिए जगा रही थी। फजर की नमाज अदा हो चुकी थी। मदीना के आसमान में सूरज झांकने लगा था। कुछ सहाबा मस्जिद नबवी से बाहर निकल रहे थे और कुछ व्यापारी रोजी रोटी कमाने के लिए निकल पड़े थे। इसी बीच हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी काम की तलाश में घर से बाहर निकले। इधर जैसे जैसे सुबह आगे बढ़ रही थी, वैसे वैसे भूख की तरफ भी बढ़ती जा रही थी। हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने भी तो पानी के अलावा कुछ भी नहीं खाया था, फिर भी वो घर के एक कोने में बैठकर अल्लाह ताला की इबादत कर रही थी। इसी समय छोटे हसन और हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हजरत फातिमा के पास आए और मासूम आवाज में बोले, अम्मी जान, हमें बहुत भूख लगी है, हमें कुछ खाने को दो, अब तो भूख सहन नहीं हो रही। यह सुनकर हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की आंखों के कोनों में आंसू आ गए। दिल कर रहा उठा, लेकिन वो कुछ कह नहीं सकी। फिर भी अपने बच्चों के सामने मुस्कुराकर बोली, बेटा, यह दुनिया तो बस एक इम्तिहान है, थोड़ा सब्र करो, इंशाअल्लाह तुम्हारे अब्बा जान कुछ खाना लेकर आएंगे। यह सुनकर छोटे हसन और हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा खुश होकर वहां से चले गए, लेकिन बेचैनी से इफ्तार का इंतजार कर रहे थे। हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को भी बहुत तेज भूख लग रही थी, सिर हल्का झंझना रहा था। तब उन्होंने अल्लाह से दुआ की, ऐ अल्लाह, तू ही हमारा रिज्क देने वाला है, ऐ अल्लाह हमें रिज्क अता फरमा, हमारे बच्चों को तकलीफ सहने की ताकत दे, ऐ अल्लाह हमारे ईमान को मजबूत रख। इस कठिन परीक्षा के बावजूद उनके दिल में ना कोई शिकायत थी, ना कोई मायूसी, बस सब्र और अल्लाह पर भरोसा था। इधर हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को अब तक कोई काम नहीं मिला था। सूरज धीरे धीरे आसमान के बीचों बीच पहुंच चुका था। चिलचिलाती धूप और गर्मी की तपिश मदीना की जमीन को जला रही थी, लेकिन जैसे ही हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को घर की याद आई, उनकी आंखों में आंसू आ गए। आखिरकार हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु एक सहाबी के घर गए और सलाम करके बोले, भाई, हमारे घर में खाने को कुछ भी नहीं है, क्या आप मुझे काम दे सकती हैं? तब उस सहाबी ने कहा, या अली, अल्लाह की कसम, अगर मेरे पास कुछ होता तो मैं जरूर तुम्हारे लिए रखता, लेकिन मेरे घर में भी कई दिनों से चूल्हा नहीं जला, मैं भी भूखा हूँ। यह सुनकर हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फिर उन्होंने सहाबी को तसल्ली देते हुए कहा, निश्चित रूप से अल्लाह कोई ना कोई रास्ता बनाएगा। इसके बाद वो फिर से काम की तलाश में निकल पड़े। कुछ दूर जाने के बाद उनके दिल में ख्याल आया कि शहर के किनारे एक अमीर व्यापारी रहता है, अगर मैं उसके पास जाऊं तो शायद कोई काम मिल जाए। यह सोचकर वो उस अमीर व्यापारी के घर की ओर बढ़ने लगे। इधर हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा दरवाजे पर खड़ी हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का घर लौटने का इंतजार कर रही थी। उनकी आंखें आंसुओं से भरी हुई थी। ठीक उसी वक्त छोटे हसन और हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा की भूख की तरफ सहन न कर सके और धीरे धीरे अपनी माँ के पास आकर मासूम आवाज में फुसफुसाए, अम्मी जान, अब्बा जान कब घर आएंगे? यह सुनकर हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का दिल दर्द से भर उठा। उनकी आंखों में आंसू चमकने लगे, लेकिन फिर भी उन्होंने अपने बच्चों को दिलासा देते हुए कहा, बेटा, थोड़ा सब्र करो, यकीनन अल्लाह हमारी मदद करेगा। इधर हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उस अमीर व्यापारी के घर पहुंचे और सलाम करके बोले, भाई, क्या आपके पास कोई काम है? मैं काम करना चाहता हूँ। वो अमीर व्यापारी कुछ देर चुप रहा, फिर बोला, हाँ, मेरे खजूर के बाग में कुछ काम है, तुम वहाँ कुछ घंटे काम कर सकते हो, लेकिन मेरी एक शर्त है, मैं तुम्हें मजदूरी के बदले पैसे नहीं दे सकता, लेकिन मैं तुम्हें कुछ खजूर दे सकता
रखता हूँ। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अपने घर की भूख और मुश्किलों का ख्याल आया, जिससे उनका दिल कांप उठा और आंखों में आंसू आ गए। उन्होंने तुरंत इस काम को करने के लिए हामी भर दी। इसके बाद हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खजूर के बाग में काम करने लगे। मालिक के आधे हुक्म से भी पहले उन्होंने सारा काम अकेले पूरा कर दिया। इस तरह कई घंटे बिना रुके कड़ी मेहनत करने के बाद वो फिर उस अमीर व्यापारी के पास गए और कहा, मैंने आपके हुक्म के मुताबिक काम पूरा कर दिया, अब मेरी मजदूरी अदा करें। तब उस अमीर व्यापारी ने कुछ खजूर हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हाथों में रख दी। खजूर पाकर वो बहुत खुश हुए और तुरंत अल्लाह का शुक्र अदा करते हुए बोले, ऐ अल्लाह, तू ही हमारा रिज्क देने वाला है। अगर तू हमें आजमाना चाहता है तो हम सब्र करेंगे, लेकिन हमारे ईमान को मजबूत रख। यह कहते हुए वो तेजी से घर की ओर रवाना हो गए। इधर जब हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु घर के करीब पहुंचे तब मदीना का आसमान गहरे लाल रंग में रंग चुका था। सूरज पश्चिम की ओर झुक रहा था और चारों ओर इफ्तार की तैयारियां चल रही थी। उसी वक्त थके हुए जिस्म के साथ हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु घर में दाखिल हुए और उसी वक्त मस्जिद नबवी की अजान की आवाज दूर से गूंजने लगी। घर में इफ्तार के लिए सिर्फ कुछ खजूर और पानी था, लेकिन फिर भी घर अल्लाह की रहमत से भर गया। सब एक साथ इफ्तार के लिए बैठे। हजरत हसन और हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा दो दो खजूर दिए गए। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने खजूर लिए और हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने भी 2 खजूर लिए। जैसे ही वो इफ्तार करने वाले थे तभी एक भिखारी बाहर खड़ा होकर कहने लगा, माँ, मैंने पूरा दिन कुछ नहीं खाया, भूख की पीड़ा अब और सहन नहीं हो रही, मुझे कुछ खाने को दो। हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का दिल बहुत ही नरम और दयालु था। उन्होंने अपनी तकलीफ की परवाह किए बिना कहा, ऐ मेरे सरताज, हमारा इफ्तार इस भिखारी को दे दीजिए। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने पूछा, फातिमा, फिर तुम क्या खाकर इफ्तार करोगी? हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने मुस्कुराकर कहा, मैं सिर्फ पानी पीकर इफ्तार कर लूंगी। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ये सुनकर भावुक हो गए। फिर सबने अपना इफ्तार दे दिया और दुआ की, ऐ अल्लाह, ऐ मेरे रब, हमारे रोजे को कबूल फरमा। अगले दिन रोजा रखने के लिए हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने पानी पिया। फिर सुबह के वक्त हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कुछ आटा इकट्ठा करके घर लाए। हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने उस आटे से कुछ रोटियां बनाई। दिन बीत गया और इफ्तार का वक्त आ पहुंचा। हर तरफ इफ्तार की तैयारियां और खुशी का माहौल था, लेकिन हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का घर सादगी से भरा था। उन्होंने भी रोजा रखा था, लेकिन घर में सिर्फ कुछ रोटियां और पानी के अलावा कुछ भी नहीं था। फिर भी इस घर में सब्र और सखावत का अनोखा मंजर देखने को मिला। छोटे हसन और हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा और हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वापस आए। सबने एक साथ इफ्तार करने के लिए बैठने की तैयारी की। हर किसी को सिर्फ 2-2 रोटियां दी गईं। जैसे ही वो खाने वाले थे तभी बाहर से एक फकीर की आवाज आई, या अहले बैत, मैं 3 दिनों से भूखा हूँ। मैंने सुना है कि तुम अल्लाह की राह में देते हो। अगर तुम्हारे पास कुछ खाने को हो तो मुझे भी दे दो, मैं भूख की शिद्दत सहन नहीं कर पा रहा। इन रोटियों को इस भूखे इंसान को दे दीजिए। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, ऐ फातिमा, तुम क्या खाओगी? हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने मुस्कुराकर कहा, अगर मुझे भूख लगती है तो वो भी तो भूख की तकलीफ में तड़प रहा है। हम इस दुनिया के सुख के लिए पैदा नहीं हुए हैं। यह सुनकर हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपने हाथों से इफ्तार की सारी रोटियां उस भूखे इंसान को दे दी और कहा, हमारा तो बस एक ही फर्ज है, अल्लाह की राह पर चलना। फिर हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने देखा कि हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के हाथ में सिर्फ पानी के अलावा कुछ भी नहीं था। ऐ फातिमा, क्या तुम जानती हो कि तुम कैसा इम्तिहान दे रही हो? खुद भूखी रहकर दूसरों को खाना खिला रही हो। अल्लाह तुम्हारे इस सब्र को कबूल करेगा। ठीक उसी वक्त अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया, ऐ जिब्रील, जाओ मेरे प्यारे हबीब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी बेटी हजरत फातिमा तुल ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने जिस तरह सब्र किया है, खुद भूखी रहकर दूसरों को खाना खिला दिया, अब उनके घर में खाने को कुछ भी नहीं है। तुम जन्नत से उनके लिए खाना लेकर जाओ। यह हुक्म मिलते ही हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम जन्नत से रोटियां, खजूर और शहद लेकर इंसान के रूप में हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के घर के दरवाजे पर हाजिर हुए। उस वक्त हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा सिर्फ पानी पीकर अल्लाह की इबादत में मगन थी। तभी घर के बाहर से एक आवाज आई, या अहले बैत। यह आवाज सुनकर हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु गए। जब उन्होंने घर से बाहर निकलकर देखा तो वहां एक नूरानी आदमी खड़ा था, जिसके हाथ में एक बर्तन था। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने पूछा, आप कौन हैं? उस नूरानी आदमी ने जवाब दिया, मैं अल्लाह की तरफ से भेजा गया एक फरिश्ता हूँ। जिस तरह तुमने अपनी भूख को सहकर दूसरों को खाना खिलाया, उसी तरह अल्लाह ने तुम्हारे लिए जन्नत का रिज़्क भेजा है। यह सुनते ही हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का दिल कांप उठा। उनकी आंखों में आंसू भर गए। फिर हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम खाना देकर वहां से रुखसत हो गए। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु
کھانا لے کر گھر میں داخل ہوئے اور کہنے لگے اے فاطمہ دیکھو دیکھو ہمارا رب کتنا مہربان ہے، اس نے ہمارے لیے جنت سے رزق بھیجا ہے۔ یہ سن کر حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا دھیرے دھیرے وہاں آئیں اور اس کھانے کو دیکھ کر سجدہ میں گر گئیں۔ ان کی آنکھیں محبت سے اس برتن کی طرف دیکھ رہی تھی اور وہ دل میں کہہ رہی تھی اے اللہ تو کتنا رحیم ہے۔ انہیں سمجھ میں آ گیا کہ یہ کوئی سادھارن کھانا نہیں ہے بلکہ جنت کا کھانا ہے۔ اتنی نرم روٹیاں، کھجور اور شہد، یہ تو اللہ کی رحمت تھی۔ اس خبر سے پورا مدینہ گونج اٹھا کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر میں اللہ کی طرف سے جنت کا کھانا آیا ہے۔ یہاں تک کہ جب یہ خبر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچی تو بہت سے لوگ حیران رہ گئے، کچھ لوگ بے حد خوش ہوئے اور کئی لوگوں کا ایمان اور بھی مضبوط ہو گیا۔ لیکن دوسری طرف جو منافق دکھاوے کے مسلمان اور فساد پھیلانے والے لوگ تھے وہ اس بات کو کسی بھی طرح سے ماننے کو تیار نہیں تھے۔ ان میں سے ایک شخص کچھ لوگوں کے پاس گیا اور کہنے لگا کیا تم سچ میں یہ مانتے ہو کہ جنت سے کھانا آ سکتا ہے؟ اس پر ان لوگوں نے جواب دیا اگر اللہ چاہے تو وہ سب کچھ کر سکتا ہے۔ لیکن اس منافق نے پھر سوال اٹھایا لیکن صرف فاطمہ کے لیے ہی کیوں جنت سے کھانا آیا؟ اس طرح کی باتیں دھیرے دھیرے مدینہ کی گلیوں میں پھیلنے لگی۔ جب یہ بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچی تو انہوں نے سب کچھ چپ کراتے ہوئے فرمایا اے مدینہ کے لوگوں کیا تم یقین نہیں رکھتے کہ اللہ اپنے نیک بندوں کے لیے معجزہ کر سکتا ہے؟ اگر اللہ نے معراج کی رات مجھے جنت تک پہنچا دیا تو کیا وہ میری بیٹی کے لیے جنت سے کھانا نہیں بھیج سکتا؟ پھر انہوں نے فرمایا میری بیٹی فاطمہ جنت کی عورتوں کی سردار ہے، اللہ نے اسے جو سمان دیا ہے اسی طرح کا ایک معجزہ ہے۔ اس کے بعد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ اطلاق کی ایک آیت تلاوت کی جس کا ترجمہ ہے جو شخص تقوی پرہیزگاری اپناتا ہے اللہ اسے ایسی جگہ سے رزق عطا کرتا ہے جس کا وہ گمان بھی نہیں کر سکتا۔ یہ سن کر ہر کوئی خاموش ہو گیا اور صحابیوں کا ایمان اور بھی مضبوط ہو گیا۔ جب یہ معجزہ پورے مدینے میں چرچا کا کارن بن گیا تو منافق اور کافر اس پر سخت ناراض ہو گئے۔ انہوں نے اپنے آدمیوں کو بلا کر کہا کیا تم دیکھ رہے ہو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کو ایسا مقام مل رہا ہے جو دنیا میں کسی کو نہیں ملا۔ اگر یہ خبر اور زیادہ پھیلی تو لوگوں کا ایمان اور بھی مضبوط ہو جائے گا اور ہماری ساری سازشیں ناکام ہو جائیں گی۔ تب ان کے ایک آدمی نے پوچھا تب تو ہم کیا کریں؟ ان منافق اور کافروں نے کہا لوگوں کے دلوں میں شک ڈال دو، انہیں کہو کہ یہ تو بس ایک کہانی ہے، شاید فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کوئی خواب دیکھا ہوگا، اور یہ بھی کہو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صرف اپنی بیٹی کی شان بڑھانے کے لیے ایسا کہہ رہے ہیں۔ پھر انہوں نے کہا ہم نے تو کبھی جنت کا کھانا دیکھا نہیں، یہ بس ایک من گھڑت کہانی ہو سکتی ہے۔ اس کے بعد اگلے ہی دن سے منافق اور کافروں کا ایک گروہ مدینہ کی گلیوں میں اور گھر گھر جا کر یہ چرچا کرنے لگا کہ یہ سب ایک جھوٹی کہانی ہے۔ دھیرے دھیرے وہ کچھ صحابیوں کے پاس بھی پہنچے اور کہنے لگے سنو بھائیو تمہیں دھوکہ دیا جا رہا ہے، یہ کوئی سچا واقعہ نہیں ہے بلکہ ایک من گھڑت کہانی ہے۔ لیکن صحابیوں نے جواب دیا جس اللہ نے ہمارے لیے قرآن نازل کیا کیا وہ جنت سے کھانا نہیں بھیج سکتا؟ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو اللہ کے سچے رسول ہیں، وہ کبھی جھوٹ نہیں بولتے۔ یہ سن کر وہ منافق لوگ پھر صحابیوں کے مضبوط ایمان کے سامنے ہار گئے۔ اس طرح یہ بحث پورے مدینہ میں پھیلتی چلی گئی۔ اس واقعے کے بعد ایک رات حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا دھیرے دھیرے اپنے کمرے میں گئیں۔ انہوں نے لمبے وقت تک اللہ کی عبادت کی اور آنکھوں سے آنسو بہاتی رہیں۔ وہ سوچ رہی تھی اللہ نے مجھے یہ چمکدار انعام کیوں دیا؟ مجھے تو دنیا سے کچھ نہیں چاہیے، میری صرف ایک ہی تمنا ہے کہ اللہ ہم سبھی کو جنت میں ایک ساتھ رکھے۔ پھر انہوں نے اللہ سے دعا کی اے اللہ تو نے مجھے وہ مقام دیا ہے جس کی میں حقدار نہیں تھی، تو نے مجھے جنت کا کھانا دے کر یہ دکھا دیا کہ دنیا کی تنگی کوئی معنی نہیں رکھتی، اگر تو راضی ہے تو بس یہی میری سب سے بڑی نعمت ہے، میں تو تیری ایک ادنا سی بندی ہوں۔ یا اللہ میرے بچوں کی حفاظت کر، میرے شوہر کو برکتوں سے نواز اور میرے ابا کو جنت کے سب سے اونچے مقام پر پہنچانا۔ اگلی صبح پورے مدینہ میں ہلچل مچ گئی جب حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو اس معجزاتی الوکک واقعے کے بارے میں پتہ چلا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے اور بولے یا رسول اللہ یہ واقعہ ہمارے لیے بہت بڑی نشانی ہے، اس نے ہمارے ایمان کو اور مضبوط کر دیا ہے۔ تب حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا کیا ہم اس کھانے کا کوئی حصہ دیکھ سکتے ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے اور فرمایا اے عمر یہ وہ انعام ہے جسے اللہ صرف اسی کو دیتا ہے جسے وہ چاہتا ہے، لیکن یہ صرف کھانے کی بات نہیں ہے بلکہ یہ ایک عجیب مہان سبق ہے۔ یہ سن کر صحابیوں کے دل سکون سے بھر گئے۔ اس کے بعد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر پہنچے۔ وہ جانتے تھے کہ ان کی بیٹی فاطمہ صرف ان کی بیٹی نہیں بلکہ اسلام کی ایک مہان مثال ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہلکی مسکان کے ساتھ بولے اے میرے جگر کے ٹکڑے فاطمہ تم جنت کی عورتوں کی سردار ہو اور یہ کھانا تمہاری عزت کا ایک ثبوت ہے۔ یہ سن کر حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا سر جھکا کر ادب سے بولی یا رسول اللہ میں تو بس ایک کمزور بندی ہوں، یہ سمان صرف اور صرف اللہ کی رحمت سے ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نرمی سے فرمایا ہاں لیکن اللہ اپنے نیک بندوں
بندوں کو ہی یہ رحمت دیتا ہے۔ تم نے صبر کیا، تم نے تقوی پرہیزگاری اپنائی اور اسی وجہ سے اللہ نے تمہیں جنت کے کھانے سے نوازا۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا اور حضرت حسن حسین رضی اللہ تعالی عنہ دیکھ کر فرمانے لگے، میں قسم کھا کر کہہ سکتا ہوں کہ تمہارے دلوں میں جو مکمل ایمان ہے وہ ہم سب کے لیے ایک بڑا سبق ہے۔ یہ سن کر حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے آنسو پوچھے اور ہلکی مسکان کے ساتھ بولی، ہم سب ایک دن جنت میں اسی کھانے کا لطف اٹھائیں گے انشاءاللہ۔ تب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ اٹھائے اور دعا کی، اے اللہ تو میری فاطمہ، میرے علی، میرے حسن اور حسین اور میری امت کو جنت کے بہترین ناموں سے نواز۔ اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے روانہ ہو گئے، لیکن تبھی بنی سلیم قبیلے کا ایک آدمی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بڑا دشمن تھا، اکیلا ہی آپ کے گھر کے پاس آ کر زور زور سے چلانے لگا، اے محمد باہر آ جاؤ، جب تک میں تمہارا گلا نہیں کاٹ دوں گا میرا ہاتھ چین سے نہیں بیٹھے گا۔ نعوذ باللہ۔ وہ بدتمیزی سے اسی طرح کی بھیانک باتیں کہتا جا رہا تھا۔ یہ دیکھ کر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ اور کچھ دوسرے صحابہ غصے میں بھر گئے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ بولے، یا رسول اللہ، اگر آپ اجازت دیں تو میں اس شیطان کو اپنی تلوار سے 2 ٹکڑوں میں کاٹ دوں۔ تب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گھر سے تشریف باہر لائے اور صحابیوں سے فرمایا، خاموش ہو جاؤ تم لوگ، اسے کچھ مت کہو، یہ بیچارہ تو جانتا ہی نہیں کہ اللہ کون ہے، اس کے نبی کون ہے اور اسلام کیا ہے۔ جب اسے ان چیزوں کی سمجھ آ جائے گی تو یہ کبھی ایسی باتیں نہیں کرے گا۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دھیرے دھیرے اس آدمی کے پاس گئے اور بہت ہی نرمی اور میٹھی آواز میں بولے، تم مجھ سے اتنا ناراض کیوں ہو؟ اے آسمان، اے زمین، اے انسان، اے ساری دنیا، ان سب کا ایک ہی خالق ہے، میں تو بس اسی کی بات کرتا ہوں۔ میں لوگوں کو صرف اسی ایک اللہ پر ایمان لانے کی دعوت دیتا ہوں۔ اللہ سے ڈرو جو سب سے بڑی طاقت رکھنے والا ہے اور سب پر قدرت رکھنے والا ہے۔ تکبر اور نفرت کو چھوڑ دو اور اللہ کے عذاب سے ڈرو۔ اگر اللہ پاک کا عذاب آ گیا تو سخت مشکلوں کا سامنا کرنا پڑے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتنی نرمی اور شفقت دیالتا دیکھ کر وہ آدمی دنگ رہ گیا۔ کچھ دیر تک چپ رہنے کے بعد اچانک بول پڑا، بے شک حضور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بھیجے ہوئے سچے رسول ہے، میں آپ کے بیان پر یقین کرتا ہوں اور ایک اللہ پر ایمان لاتا ہوں۔ یہ کہہ کر اس آدمی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ تھاما، کلمہ پڑھا اور مسلمان ہو گیا۔ سبحان اللہ۔ پیارے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو زیادہ سے زیادہ شیئر لائک ضرور کیجیے گا، اور آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں جس سے آپ کو آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، دعا میں ہمیشہ یاد رکھیں۔ اللہ